रस्सी जल गई लेकिन बल नहीं गया। अकड़ की इंतहा ये कि तालिबान के सत्ता में आने के बाद अफगानिस्तान में पहली बार हुई मौलवियों की बड़ी सभा में तालिबान के सबसे बड़े नेता हिबातुल्ला अखुंदजादा ने कहा कि अफगानिस्तान में जिहाद का कामयाब होना गर्व की बात है। विदेशी में हुक्म न दें, ये हमारा सिस्टम है और हमारे अपने फैसले हैं। ये हाल तब है जब तालिबान को अफगानिस्तान पर कब्जा जमाए 1 साल होने को है और अभी भी किसी भी देश ने उन्हें मान्यता तक नहीं दी है। मगर फिर भी झुकने के बजाय तालिबान अपने तीखे तेवर दिखाने से बाज नहीं आ रहे, जबकि इससे पहले तालिबान के ही एक नेता ने दुनिया का समर्थन हासिल करने के लिए तालिबान को अपने तौर तरीके बदलने की हिमायत की थी। लेकिन तालिबान के सिर पर जूं तक नहीं रहेंगी और उसकी उन्हें भारी कीमत चुकानी पड़ी, क्योंकि अब सामने आया है कि अभी मार्च में ही पाकिस्तान समेत दुनिया के 10-12 देश तालिबान को मान्यता देने के लिए राजी भी हो गए थे, लेकिन तालिबान सरकार ने खुद ही अपने पैर पर कुल्हाड़ी मार ली। या यूं कहें कि तालिबान ने अपना पैर ही कुल्हाड़ी पर दे मारा, क्योंकि पाकिस्तान के अखबार एक्सप्रेस ट्रिब्यून ने एक पाकिस्तानी अधिकारी के हवाले से दावा किया कि तालिबान ने अंतर्राष्ट्रीय बिरादरी से खुद को बदलने का वादा किया था। जुबान दी थी कि वो अपना दकियानूसी रवैया छोड़ देंगे, लड़कियों को पढ़ने देंगे। इसके बदले में दुनिया के करीब 12 देश तालिबान की सरकार को स्वीकार करते, लेकिन तालिबान खुद ही अपने वादे से मुकर गए और अपनी सरकार को मान्यता देने का मन बना रहे देशों ने भी अपने हाथ पीछे खींच लिए। अगर ये देश तालिबान को मान्यता दे देते तो हो सकता था कि बाकी देश भी तालिबान को अफगानिस्तान की सरकार मानने के लिए तैयार हो जाते और उस पर लगे प्रतिबंध हट जाते, लेकिन तालिबान की जिद उस पर भारी पड़ गई। स्कूली निसाबी किताबों के अपने ताज़ा तरीन जायजे में नेशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशनल रिसर्च एंड ट्रेनिंग ने एक बार फिर मुतनादा कदम उठाते हुए मुसलमानों के बारे में आम गलत फहमियों को चैलेंज करने वाले सबक को हज़फ कर दिया है। इसी के साथ हिंदुस्तान के अवलीन वज़ीर-ए-आज़म जवाहरलाल नेहरू और चंद मुगल हुक्मरानों जात पात और मजहबी तासुबात से मुतालिक गलत फहमियों का अजाला करने वाले सबक भी हटा दिए गए हैं। मुतअद्दिद माहिरीन तालीम ने NCERT पर हुक्मरान जमात के नज़रिए पर कारबंद होने के लिए इसे सख्त तनकीद का निशाना बनाया। NCERT ने अगरचे इन माहिरीन की शिनाख्त नहीं बताई है जिन्होंने सबक को हटाने की सिफारिश की थी, लेकिन कहा है कि माहिरीन के एक ग्रुप ने यह काम अंजाम दिया है। ये भी बताया जा रहा है कि निसाबी किताबों में मौजूद मवाद के असल मुसन्निफीन की मंजूरी के बगैर इनके सबकात को हटा दिया गया है। राष्ट्र एवं सेवक संघ के सरबराह मोहन भगवत ने मजहबी तब्दीली को रोकने पर जोर देते हुए कहा कि इसकी वजह से लोग अपनी जड़ों से अलहदा हो जाते हैं। भगवत चित्रदुर्ग में दलित और पसमानदा तबकात के साधुओं से खिताब कर रहे थे। उन्होंने अपने एक बयान में कहा कि तब्दीली मजहब से अलहदगी पैदा होती है। तब्दीली मजहब किसी भी शख्स को अपनी जड़ों से अलहदा कर देती है, इसीलिए हमें मजहब की तब्दीली को रोकना होगा। अगर हम चाहते हैं कि हिंदुस्तान ही बना रहे तो हमें अपनी सकाफत को महफूज रखना होगा, वरना हिंदुस्तान नहीं रहेगा। श्रीलंका के सदर गोटाबाया राजापाक्से मुल्क छोड़कर फरार हो गए हैं। मालूमात के मुताबिक वो 4 शुंबे की सुबह अपने मुल्क से मालदीव के लिए रवाना हो गए हैं। वज़ीर-ए-आज़म के दफ्तर ने भी इसकी तस्दीक की है। वज़ीर के गोटाबाया राजापाक्से 13 जुलाई को अपने ओहदे से मुस्तफ़ी होने वाले थे। इस दौरान अब वो मुल्क से फरार हो चुके हैं। बतौर सदर राजापाक्से को गिरफ्तारी से इस्तिस्ना हासिल है। ख्याल किया जाता है कि वो हिरासत में लिए जाने के इम्कान से बचने के लिए ओहदा छोड़ने से पहले बैरून मुल्क चले गए। दर-ए-हकीकत वो गोटाबाया राजापाक्से ने 4 शुंबे को इस्तीफा देना और इख्तिदार की पुरअमन मुंतकली का रास्ता साफ करने का वादा किया था, लेकिन इससे पहले वो मुल्क से फरार हो गए। इमिग्रेशन ज़राए ने AFP को बताया कि एंटोनोव 32 फौजी तैयारे में सवार 4 मुसाफिरों में वो इनकी अहलिया और एक मुहाफिज शामिल थे, जिन्होंने श्रीलंका के मरकजी बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डे से टेक ऑफ किया। मालदीव हवाई अड्डे के एक अहलकार ने बताया कि मालदीव पहुंचने पर इन्हें पुलिस की हिफाजत में नामालूम मुकाम पर मुंतकिल किया गया है। तेलंगाना के वज़ीर-ए-आला के चंद्रशेखर राव के आजिलाना इंतखाबात के चैलेंज को क़ब्ल वक्त इंतखाबात के इशारों से ताबीर किया जाने लगा है और कहा जा रहा है कि रियासत में इंतखाबात के लिए जल्द राहें हमवार करने इक़दाम किए जाएंगे और तेलंगाना असम्बली को तहलील कर दिया जाएगा। ज़राए के मुताबिक चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव के सियासी मुशीरों और सलाहकारों ने इन्हें BJP के कमज़ोर मौक़िफ़ से फ़ायदा उठाने और मुल्क में महंगाई से अवाम में नाराज़गी के वाकिफ़ करवाते हुए अवाम के दरमियान पहुँचने का मशवरा दिया। लेकिन चीफ मिनिस्टर का कहना है कि अगर असेंबली तहलील करते हुए इंतखाबात का सामना करने का ऐलान किया जाता है और इलेक्शन कमीशन की जानिब से असेंबली इंतखाबात के लिए तारीख का ऐलान नहीं किया गया तो इसके संगीन नतायज बरामद हो सकते हैं। बताया जा रहा है कि चंद्रशेखर राव आजिलाना इंतखाबात के लिए आमादा हैं, लेकिन अगर मरकजी हुकूमत रियासत में सदर राज के जरिए वक्त हासिल करती है तो इसके मनफी नतायज बरामद हो सकते हैं। तेलंगाना में फौरी इंतखाबात की सूरत में BJP को कोई फ़ायदा ना होने के इम्कानात के बाद कहा जा रहा है कि BJP अपनी हिकमत अमली तब्दील कर सकती है और इंतखाबात को टालने अगर असेंबली तहलील की जाती है तो इंतखाबात को टालने इक़दाम किए जा सकते हैं। लेकिन सियासी मुबस्सिरीन का कहना है कि अगर मरकजी हुकूमत की जानिब से ऐसा किया जाता है
تو تلنگانہ میں بی جے پی کو مزید نقصان کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. لیکن دوسری جانب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اگر اس مدت کے دوران انفورسمنٹ ڈائریکٹریٹ یا سی بی آئی کی کارروائیوں میں تیزی لائی جاتی ہے تو تبدیل ہو سکتے ہیں. ذرائع کے مطابق چیف منسٹر قبل از وقت انتخابات کے حق میں ہیں، لیکن اسمبلی تحلیل کرنے کے بعد انتخابات کا اعلامیہ جاری نہ کیے جانے کے خدشات کے شکار بھی ہیں، اسی لیے وہ مرکز کو چیلنج کر رہے ہیں. رکن پارلیمنٹ حیدرآباد و صدر مجلس اسدالدین اویسی نے کہا کہ بی جے پی تلنگانہ میں نفرت کی جو آگ پھیلانا چاہتی ہے، تلنگانہ کے عوام اسے مسترد کر دیں گے. تلنگانہ کے عوام محبت کے پیام کو مانتے ہیں. عوام دیکھ رہے ہیں کہ کون نفرت پھیلا رہا ہے، اس لیے وہ حق کی لڑائی لڑنے والوں کا ساتھ دیں گے. اسدالدین اویسی نے آج مختلف موضوعات پر صحافیوں کی جانب سے سوالات کے جواب میں ان خیالات کا اظہار کیا. جنوبی ہند پر بی جے پی کی نظریں، بالخصوص تلنگانہ پر بی جے پی کی توجہ مرکوز کرنے سے متعلق سوال پر اویسی نے کہا کہ بحیثیت سیاسی جماعت بی جے پی کہیں بھی کام کر سکتی ہے، لیکن ریاست تلنگانہ جو قائم ہوئی وہ خودداری اور غیرت کے لیے اور تلنگانہ کی شناخت کے لیے. یہ بات بی جے پی کی سمجھ میں نہیں آ رہی ہے. تلنگانہ کے چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ جو موضوعات عوام کے سامنے اٹھا رہے ہیں وہ خود تلنگانہ کے علاوہ ملک کے مسائل بھی ہیں، اور چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ ایک مدبر سیاستدان ہیں. وہ جو کچھ کر رہے ہیں صحیح ہے، وہ جو کچھ کہہ رہے ہیں صحیح بات ہے. تلنگانہ کے عوام ان کے ساتھ کھڑے ہیں. تلنگانہ میں جو انتظامی کمزوریاں تھیں اسے دور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. محکمہ صحت تلنگانہ نے ریاست کے عوام کو موسمی بیماریوں سے چوکس رہنے کا مشورہ دیا ہے اور کہا کہ تلنگانہ میں ڈینگو اور ٹائیفائڈ کے کیسز میں اضافے کی اطلاعات موصول ہو رہی ہے. ملیریا، وبائی بخار کے معاملوں میں بھی تیزی کے ساتھ اضافے کا رجحان دیکھا جا رہا ہے. ڈائریکٹر محکمہ صحت ڈاکٹر جی سرینواس راؤ نے بتایا کہ تلنگانہ بھر میں گزشتہ ایک ہفتے سے موسلا دھار بارش کا سلسلہ جاری ہے، جس کی وجہ سے موسمی امراض میں اضافے کا اندیشہ ہے. انہوں نے بتایا کہ گزشتہ چند ہفتوں کے دوران جن موسمی امراض کا پتہ چلا ہے ان تمام کا تعلق غذا، آلودہ پانی وغیرہ کے استعمال سے ہو رہا ہے. ڈائریکٹر محکمہ صحت ڈاکٹر جی سرینواس راؤ نے عوام کو مشورہ دیا ہے کہ وہ بالخصوص بارش کے دوران پانی پوری کے استعمال سے اعتراض کریں، کیونکہ اس کے کھانے سے ٹائیفائڈ کے کیسز میں اضافے کی اطلاع سامنے آ رہی ہے. ڈائریکٹر محکمہ صحت نے بتایا کہ ٹھیلا بنڈیوں پر فروخت کی جانے والی اشیاء کے استعمال سے بھی احتیاط کیا جانا چاہیے اور بالخصوص ان اشیاء کے استعمال کے بعد پینے کے پانی پر خصوصی توجہ رکھی جانی چاہیے. اور سب سے پہلے خبر جو رکھنا ہے چلیے چلتے ہیں کعبہ شریف کی جانب. ناظرین گرامی، حج کے مناظر ایک طرف یہ ہیں جس کو آپ دیکھ رہے ہیں، اور دوسری جانب جو افسوسناک خبر وہ یہ ہے کہ خطبہ حج کے لیے محمد بن عبد الکریم العیسیٰ کو نامزد کیا گیا ہے اور یہی اس سال جو ہے خطبہ حج پیش کریں گے. بڑے افسوس کا مقام ہے، اور جب سے اس بات کا اعلان ہو چکا ہے سوشل میڈیا میں اس وقت تنقیدی تبصروں کا ایک سلسلہ چل نکلا ہے. نظریاتی تعارف اگر ان کے سلسلے میں کہا جائے تو وہ یہ ہے کہ اسرائیلی یہودیوں کو بھائی قرار دیتے ہیں، چرچوں میں جا کر کے گھنٹیاں بجاتے ہیں، اور جو ہے جو تصاویر دیکھ رہے ہیں آپ، اس سے آپ خوب اندازہ لگا لیں اس پر جو ہے کیا تبصرہ کیا جائے. ایسے شخص کو حج بیت اللہ کے عظیم خطبے کے لیے نامزد کرنا امت مسلمہ کے ساتھ کھلواڑ ہے، یہ بتایا جا رہا ہے. ناظرین گرامی، خطبہ حج اس کی اپنی ایک حیثیت ہے، پوری دنیا میں اس کا پیغام جاتا ہے. ایسے حالات میں اگر اس طرح کی شخصیات جن کی نظریات ہی غلط ہوں اور وہ اس طرح کے لوگ آخر کس طرح کا پیغام دے سکتے ہیں. دراصل مجرمانہ خاموشی بھی اختیار کیے ہوئے ہیں علماء کرام کی جانب سے. پوری دنیا کے علماء کرام کو چاہیے تھا کہ اس پر احتجاج درج کرتے. اس طرح کی بھی جو ہے مطالبے سوشل میڈیا میں پڑھنے اور دیکھنے کو مل رہے ہیں. بہرکیف ناظرین گرامی، اس طرح سے محمد بن عبد الکریم العیسیٰ کو خطبہ حج کے لیے نامزد کیے جانے پر اس وقت جو ہے بہت بڑے طبقے میں ناراضگی پائی جا رہی ہے. سوشل میڈیا میں اس وقت بہت ہی زیادہ تنقید کی جا رہی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. الشيخ الدكتور محمد العيسى الأمين العام لرابطة العالم الإسلامي الذي لطالما أثار الجدل في الكثير من المواقف، منها أداؤه الصلاة في ذكرى ضحايا المحرقة اليهودية خلال زيارته لمعسكر الإبادة أوشفيتس، ومناهضته لمعاداة السامية، ومناداته لإعادة بناء جسور الحوار وأواصر الشراكة بين اليهود والعرب. لم يسجل موقفا واحدا مدافعا فيه عن المسجد الأقصى والحرم القدسي. لم تكن هذه الأفعال هي الأخيرة، بل استقبل مؤخرا الراهب الهندوسي سادغورو المعروف بعدائه الشديد للإسلام والمسلمين وتطاوله على النبي والإسلام في لقاءات عدة له. وها هو اليوم
في خطوة لتصدير بعض كبار العلماء في المملكة العربية السعودية جاءت الموافقة السامية على تسمية الدكتور محمد العيسى خطيبا بالحجاج على جبل عرفة. ثارت حينها مواقع التواصل الاجتماعي معنونين واسما بعنوان أنزل العيسى من المنبر، متصدرا قائمة الوسوم الأكثر تداولا بتويتر، والذي حوى مطالبات عديدة بسحب هذه المهمة من العيسى وإسنادها لأحد خطباء الحرم.